Honorable Senator Irfan Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। दो तीन बातें मैं भी अर्ज करना चाहता हूं, कुछ लेकिन इख्तिसार के साथ। थैंक यू। ये इख्तिसार का लफ्ज आप हमेशा मेरी गुफ्तगू के वक्त बोलते हैं, क्योंकि आपने ही इंट्रोड्यूस कराया ना उसमें, आपने और शेरी रहमान मैंने ने। तवील का लफ्ज भी सिखाया था सर। तो सर मैं अर्ज ये कर रहा था कि एक बात तो ये हुई कि इलेक्शंस वक्त पे हो रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन फ्री एंड फेयर होने चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड का लफ्ज भी बड़ा आजकल मारूफ हो चुका है। और आमतौर पे होता यह है कि जब इलेक्शन हो जाते हैं, नतायज आ जाते हैं, कोई पार्टी जीत जाती है, कोई पार्टी हार जाती है, तो फिर ये टर्मिनोलॉजी सामने आती है कि जी धांधली हो गई, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली हमें। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि 3 महीने पहले ये वावेला क्यों हो रहा है। क्या इन्हें कोई नविश्ता दीवार दिखाई दे रहा है? क्या इन्हें नजर आ गया है कि इनके नामा-ए-अमाल में क्या था और लोग इनके पोलिंग एजेंट्स भी नहीं मिलने वाले और इनके पोलिंग स्टेशंस पे वीरानी का आलम होगा? क्या इन्हें अभी से दिखाई देने लगा है? हमने तो उस वक्त भी 2018 में कौन सा लेवल प्लेइंग फील्ड था, 2013 में कौन सा था? 2013 के इलेक्शन हम जीते हैं, आसिफ जरदारी साहब सदर थे, मीर हजार खान खोसो उनके बनाए हुए वजीर आजम थे, चारों सूबाई वज़राए आला उनके बनाए हुए थे, उनके एक्सटेंशन याफ्ता अशफाक परवेज कियानी बैठे हुए थे आर्मी चीफ के तौर पर। हमने तो उस कैफियत में इलेक्शन लड़ा, एक दफा नहीं कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए, और वो इलेक्शन जीते हम। ये अलग बात है कि 4 महीने बाद फिर हमें घर भेज दिया गया। तो एक तो ये बात है कि लेवल प्लेइंग फील्ड इंशाल्लाह सबके पास है, सब आए, अवाम के पास आए। बुनियादी बात नारे नहीं है, फलसफा नहीं है, कोई जज्बातियत नहीं है, इमोशनलिज्म नहीं है। बुनियादी बात यह है कि जब आपको इख्तिदार मिला तो आपने अवाम के लिए क्या किया? 1, 2, 3, 4 चीजें गिनवाएं। हम भी गिनवा देंगे, आप भी गिनवा दें, अवाम पे फैसला छोड़ देते। दूसरी बात मेरे डॉक्टर साहब ने भी फरमाई और सादिया भी और बजंजो साहब ने भी कही कि ये जो नैब है सर, ये एक लानत है। नैब की लानत का तौक हम जो जमहूरियत परस्तों ने डाला हुआ है अपने गलों के अंदर, ये हम सब के लिए भी शर्मिंदगी का तौक है। मुझे समझ नहीं आती कि आमरों के बनाए हुए कानून जो सियासतदानों के लिए बनते हैं, सियासतदानों को टारगेट करने के लिए बनते हैं, उनका नाटका बंद करने के लिए बनते हैं, उन्हें साल साल जेलों में डालने के लिए बनते हैं, वो हमें इतने अजीज क्यों होते हैं? एक मुकदमा, यहां अली जफर बैठे हैं, तारड़ साहब बैठे हुए हैं, एक मुकदमा जो नैब ने किसी शख्स पे बनाया हो और उसने सस्टेन किया हो जाके सुप्रीम कोर्ट तक, कोई एक मुकदमा भी नहीं है, एक केस भी नहीं है। हजारों केसेस बने, हजारों लोग जेलों में अब भी पड़े हुए हैं, अरबों खरबों रुपए लुटा रहे हैं हम, लेकिन कोई नतीजा नहीं है। खुद अदालतें कहती हैं कि ये काला कानून है और हम उस काले कानून को सीने से लगाए बैठे हैं। हमें, हमारे अंदर इतनी तवानाई होनी चाहिए कि इस सरतान को अब निकाल के बाहर फेंके अपने आइन से। कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं की इसने सिवाय रेवड़ हाँकने के और डंडे मार के दूसरी पार्टियों में शामिल करने के या किसी पार्टी से निकालने के कोई काम नहीं किया जनाब आली। और तीसरी बात जो मैं करना चाहता हूं, वो एक इश्तिहार के बारे में बात हुई है कि किस बलबूते पे ये इश्तिहार आ गया है और करोड़ों रुपए हमारे जो टैक्स पेयर्स के हैं वो क्यों उस पर लगाए गए। मैं तो एक बुनियादी बात करता हूं सर, ये जो तमाशा है जिसको हम निगरान हुकूमतें कहते हैं, ये खत्म हो जाना चाहिए। इसका कोई जवाब ही नहीं है सिरे से। दुनिया के अंदर 200 ममालिक हैं आपके, किसी एक मुल्क के अंदर ये नहीं हो रहा है। हम बना देते हैं और पता नहीं कहां कहां से किसी के पसंदीदा चेहरे हैं, कुछ वाकई लायक हैं, कुछ फायक हैं, कुछ एहलियत रखते हैं, कुछ नहीं रखते हैं। तो मैडम कुछ कह रही है लेकिन मैं दोहराना नहीं चाहता। लेकिन ये सर एक ऐसा खेल और एक ऐसा सर्कस है, एक ऐसा तमाशा है जिसको अब खत्म हो जाना चाहिए। हम तरक्की कर रहे हैं, हमारी जमहूरियत आगे बढ़ रही है माशाअल्लाह। जो सिटिंग गवर्नमेंट है
اس کو لے آئیں آپ انٹرم کے موڈ کے اندر، جیسے انڈیا میں ہو رہا ہے، بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے. وہ جس دن اس کی میعاد ختم ہوتی ہے وہ نگران حکومت بن جائے گی، وہ پوسٹنگ نہیں کرے گی، وہ ٹرانسفرز نہیں کرے گی، وہ سب کچھ محدود ہو کے رہ جائے گی ایک نگران حکومت کے، جس طرح کہ ہر مہذب ملک کے اندر ہوتا ہے. ہمیں یہ تماشا تھوڑا سا سر تھوڑی سی بات میں اور کروں گا. اور جی ہاں، اتنی ہی تقریباً جتنی میں کر چکا ہوں سر. تو یہ جو سلسلہ ہے یہ میرا خیال ہے ختم کر دینا چاہیے. دوسری بات یہ ایک کہی گئی پرسن اسپیسیفک کے حوالے سے سر بات ہوئی. پرسن اسپیسیفک کے حوالے سے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پرسن اسپیسیفک کی کہانی جناب چیئرمین یہ یہاں سے شروع نہیں ہونی چاہیے تھی جہاں یہ قانون بنا ہے. یہ پرسن اسپیسیفک کی کہانی شروع ہونی چاہیے تھی 2017 سے. کیا پاناما کے اندر جس کا نام نہیں تھا اور پاناما کے اندر جو 500 دوسرے لوگ تھے، پاناما کے 500 لوگوں کو آپ نے نہیں پوچھا؟ جس کا نام نہیں تھا اس کو پکڑ کے آپ کے کٹارے میں لے آئے. کیا یہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا؟ اگر یہ پرسن اسپیسیفک تھا، آگے چلیے. پھر آپ ایک جے آئی ٹی بناتے ہیں جو 76 سال کی تاریخ میں نہیں بنی. اس ایک شخص کے لیے 2 فوجی افسروں کو بٹھاتے ہیں اس کے اندر. کیا وہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا؟ پھر آپ ایک جے آئی ٹی کے اوپر ایک مانیٹرنگ بینچ بٹھاتے ہیں. کسی اور شخص کے بارے میں وہ بینچ بیٹھا ہے مانیٹرنگ، وہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا. سسیلین مافیا مجھے کہا گیا، گاڈ فادر مجھے کہا گیا، یہ کیا پرسن اسپیسیفک باتیں نہیں تھی؟ اور پھر کیا یہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا کہ جب مقدمہ چلا جائے احتساب عدالت میں تو اس کے اندر وہ جج مانیٹر بیٹھے جو آلریڈی اس کے خلاف فیصلہ دے چکا ہے اور ڈنڈا لے کے روز شام کو پوچھے اس جج سے کہ تم نے ہمارے فیصلے کے خلاف تو کوئی بات نہیں سوچی، نہیں کرنی؟ یہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا؟ اور بتائیں مجھے دنیا کی تاریخ میں کسی کو اگر سزا ملی ہے کہ جو تم نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی اس لیے گھر چلے جاؤ، کیا یہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا؟ جب آپ 7 سال 4 سال 6 سال ایک شخص کی پیٹھ پہ پرسن اسپیسیفک کے کوڑے مارتے رہتے، اور اگر کوئی قانون سازی ہوتی ہے اور اس کو رعایت ملتی ہے، اس کو نہیں رعایت ملتی، ہر اس شخص کو رعایت ملتی ہے جو معتوب ہے، جو اس قانون کی زد میں آیا ہوا ہے، جس کی پیٹھ پہ کوڑے پڑے ہوئے ہیں. آپ کے پیٹ میں درد ہوتا ہے کہ یہ پرسن اسپیسیفک ہوگا. خدا کے لیے انصاف ہونے دیں. یہ انصاف آپ کے بھی کام آئے گا، دوسروں کے بھی کام آئے گا. اس لیے یہ پرسن اسپیسیفک کے تانے نہ دیں. بہت سی چیزیں آج بھی پرسن اسپیسیفک ہو رہی ہیں. ہم نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں سب کو انصاف ملنا چاہیے، سب کے ساتھ عزت نفس کا سلوک ہونا چاہیے. اور اگر کسی کے ساتھ ظلم ہوا ہے 184(3) ایک ایسا ہی کالا قانون ہے میں سمجھتا ہوں جس کے تحت ایسی سزائیں مل جاتی ہیں کہ ان کا مداوا ہی کوئی نہیں ہے. ایک سیشن کورٹ سے چلتا ہے، ہائی کورٹ میں آتا ہے، ہائی کورٹ سے آتا ہے، سپریم کورٹ میں آتا ہے، پھر نظر ثانی میں جاتا ہے. ایک شخص کو آپ ٹانگ دیتے ہیں عمر بھر کے لیے، گھر چلے جاؤ، اس کی اپیل بھی کوئی نہیں ہے. یہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھا؟ تو خدا کے لیے پرسن اسپیسیفک کا تانا دیں تو ان حقائق کو ضرور مد نظر رکھیا کریں. تھینک یو. آنریبل سینیٹر مشاہد حسین سید. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسٹر چیئرمین، آج جو ڈسکشن ہوئی ہے، آئی ووڈ لائک ٹو انڈورس واٹ ہیز بین سیڈ بائی